बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं SMTV ग्लोबल और मैं हूं मोहम्मद साकिब मलखानी। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। नवाज शरीफ को किन तिब्बी मसाइल का सामना है? बरतानवी अस्पताल की मेडिकल रिपोर्ट जारी। नवाज शरीफ की मेडिकल रिपोर्ट रॉयल ब्रॉम्पटन अस्पताल के कंसल्टेंट कार्डियोलॉजिस्ट प्रोफेसर कार्लो डी मारियो की जानिब से जारी की गई है। बरतानवी मुआलिज की रिपोर्ट लाहौर हाई कोर्ट में जमा करा दी गई है, जिसमें बताया गया कि नवाज शरीफ को अब भी दिल के आर्जे की अलामात हैं। शुगर और दीगर अमराज की वजह से उन्हें पाकिस्तान और लंदन में मुसलसल फॉलोअप की ज़रूरत है। रिपोर्ट में कहा गया है कि माजी की बाईपास सर्जरी और जियोप्लास्टी के सबब नवाज शरीफ का मुसलसल चेकअप किया, ताहम नवाज शरीफ की पहली एंटी एंजिनल थेरेपी की बेहतरी के लिए इलाज किया गया है। नवाज शरीफ को एंजाइना अलामात और कोरोना की वजह से पाकिस्तान जाने से रोक दिया था। बड़ा ऐलान। तर्जुमान आइस्को के मुताबिक इदारा बिल अदा न करने वाले सारिफिन के खिलाफ ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी पर अमल पैरा है, इसलिए रनिंग और डेड डिफ़ॉल्टर के खिलाफ कार्रवाइयों का सिलसिला तेज़ किया गया। तर्जुमान आइस्को के मुताबिक गुज़िश्ता रोज़ 222 बिजली नादहिंदगान से 45,23,000 की रिकवरी की गई। 15,083 रनिंग डिफ़ॉल्टर से 16 करोड़ 24 लाख के वाजिबात वसूल किए गए, जबकि 6,958 डेड डिफ़ॉल्टर से 17 करोड़ 35 लाख से ज़ायद की रिकवरी की गई है। जबकि तर्जुमान के मुताबिक मजमूई तौर पर 21,671 नादहिंदगान से 33 करोड़ 59 लाख वाजिबात वसूल कर लिए गए हैं। गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों को 31 अक्टूबर तक पाकिस्तान छोड़ना होगा। निगरान वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी का कहना है कि गैर कानूनी मुकीम अफराद की गिरफ्तारी और मुल्क बदरी यकीनी बनाएंगे। एक बयान में निगरान वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी ने कहा कि गैर कानूनी और गैर मुल्की अफराद का इनखला सिर्फ 25 दिन बाकी हैं। गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों को 31 अक्टूबर तक पाकिस्तान छोड़ना होगा। उन्होंने कहा कि गैर कानूनी मुकीम अफराद की गिरफ्तारी और मुल्क बदरी यकीनी बनाएंगे। वाज़ेह रहे कि हुकूमत ने पाकिस्तान में गैर कानूनी मुकीम तमाम गैर मुल्कियों को मुल्क बदर करने का हतमी फैसला किया, जिसके लिए उन्हें हुकूमत की जानिब से 31 अक्टूबर की डेडलाइन दी गई। इस ज़ुमन में पाकिस्तान में गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगान बाशिंदों का इनखला शुरू हो गया। इसके अलावा मुख्तलिफ इलाकों में गैर कानूनी तौर पर कायम अफगान बस्तियों को भी गिराया जा रहा है। PTI ने जो कुछ किया उसमें किसी ना किसी तरह इस्टेब्लिशमेंट की हमदर्दी रही, ख्वाजा आसिफ का ये कहना है। मज़ीद कहा कि हमजा शहबाज की हुकूमत का खात्मा, चौधरी परवेज़ इलाही का रातों रात पलट जाना, सबसे बड़ी निशानी ये है कि आइन की नई तशरीह हो गई, जिसके नतीजे में हमजा को जाना पड़ा। उनका कहना था कि उस वक़्त की इस्टेब्लिशमेंट बरतरफ खेल कर रही थी। अक्टूबर 2021 में उनके पास आपस में इख्तलाफ शुरू हुए। चेयरमैन PTI जनरल फैज़ हमीद को तैनात करना चाहते थे। ये झगड़ा आहिस्ता आहिस्ता फैलता चला गया और अंजाम अदम एतमाद के वोट पर हुआ, लेकिन ये सिलसिला रुका नहीं। सबका टारगेट नवंबर 2022 था, जिसमें नए आर्मी चीफ की तैनाती होना थी। उन्होंने मज़ीद कहा कि सदर आरिफ अलवी ने चेयरमैन PTI की मुलाकात कराई। चेयरमैन PTI ने जनरल बाजवा को कहा कि ताहयात एक्सटेंशन ले लें, बस मुझे इक़्तिदार में वापस ले आओ।
اگلا سیٹ اپ نگراں حکومت کے فیصلوں کو تسلیم کرے گا۔ اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے اسحاق ڈار نے کہا کہ نگراں حکومت کے روز کے کاموں پر قانون سازی کی گئی ہے، کیونکہ کوئی ملک 6-7 ماہ نگراں سیٹ اپ کو محض حاضری لگانے تک محدود نہیں کر سکتا۔ یہ حکومت دو طرفہ فیصلوں، معیشت، نجکاری اور پبلک پرائیویٹ پارٹنر پر فیصلے کر سکتی ہے۔ الیکشن ایکٹ میں روزانہ کے کاموں پر قانون سازی کی، اس لیے اگلا سیٹ اپ نگراں حکومت کے فیصلوں کو تسلیم کرے گا۔ سابق وزیر خزانہ نے کہا کہ نواز شریف کی واپسی پر ضمانت کے لیے اپلائی کریں گے۔ میں نے ثاقب نثار سے حفاظتی ضمانت لینے سے انکار کر دیا تھا۔ میں نے واضح کیا تھا کہ آپ نے ہم سے زیادتی کی اور پاسپورٹ کینسل کیا۔ اسحاق ڈار کے مطابق ستمبر 2022 میں آ کر کہا تھا کہ ڈالر کی قیمت 200 سے کم ہوگی۔ اس وقت ڈالر کی حقیقی ویلیو 250 روپے ہے۔ مزید کہا کہ سب نے مل کر کام کرنا ہے، کوئی قوت مجھے ناکام نہیں دیکھنا چاہتی تھی۔ 2017 سے پاکستان آگے بڑھ رہا تھا۔ 3.5 سال میں ہم پاکستان کو ایشیا میں آگے لائے۔ اگر دھرنا نہ ہوتا تو ملک کی معیشت مزید بہتر ہوتی۔ پاکستان 5 سال میں پاناما ڈرامے سے 47ویں اکانومی بن چکا تھا۔ پاکستان کو مل کر سب نے آگے لے کر جانا ہے۔ پاکستان کو اب G20 کا رکن بنانے کا ہدف ہونا چاہیے۔ یوٹیلیٹی سٹورز پر ایک بار پھر چینی کا بحران پیدا ہو گیا۔ چینی کی خریداری کے لیے کوششیں جاری۔ آئندہ ہفتے 40,000 ٹن چینی کا اوپن ٹینڈر کھولا جائے گا۔ ذرائع کے مطابق یوٹیلیٹی سٹور پر چینی کا اسٹاک تقریباً ختم ہو چکا اور نئی خریداری تاحال نہیں ہو سکی۔ ذرائع نے یہ بھی بتایا کہ شہری یوٹیلیٹی سٹورز پر سبسڈی والی سستی چینی سے محروم ہو گئے ہیں، جبکہ فوری خریداری نہ ہونے کی وجہ سے چینی کا بحران طویل ہو سکتا ہے۔ چینی کے بحران کی وجہ بتاتے ہوئے ذرائع نے دعویٰ کیا کہ خریداری میں مشکلات کے باعث چینی کی قلت ہو گئی۔ یوٹیلیٹی سٹورز نے مہنگی بولی کے باعث حال ہی میں 2 ٹینڈرز منسوخ کیے اور کچھ ٹینڈرز میں یوٹیلیٹی سٹورز کو بولیاں ہی موصول نہیں ہوئی۔ یوٹیلیٹی سٹور ذرائع نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ چینی کی خریداری کے لیے کوششیں جاری ہیں۔ آئندہ ہفتے 40,000 ٹن چینی کا اوپن ٹینڈر کھولا جائے گا۔ ذرائع کے مطابق یوٹیلیٹی سٹور پر حالیہ دنوں میں تقریباً 1 ماہ چینی کی دستیابی رہی۔ اس سے قبل یوٹیلیٹی سٹور پر 2 ماہ چینی کا بحران رہا تھا، جس کے باعث ملک بھر میں چینی کی قیمت بڑھ گئی تھی۔ امریکی ڈالر مزید سستا، اسٹاک ایکسچینج میں بھی مثبت رجحان۔ انٹر بینک میں ڈالر کا بھاؤ مزید 1 روپیہ ہو گیا، جبکہ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں بھی کاروبار کا مثبت رجحان دیکھا جا رہا ہے۔ کاروباری ہفتے کی آخری روز انٹر بینک میں ڈالر کا بھاؤ 1 روپے کم ہو کر 282 روپے 62 پیسے ہو گیا، جو کہ گزشتہ کاروباری روز کے اختتام پر 283 روپے 62 پیسے کا تھا۔ اوپن مارکیٹ میں بھی ڈالر کا بھاؤ 2 روپے سستا ہو کر 282 روپے کا ہو گیا۔ ادھر پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں بھی کاروبار کا مثبت رجحان دیکھا جا رہا ہے اور 100 انڈیکس 92 پوائنٹ اضافے سے 47,544 پوائنٹس پر ٹریڈ کر رہا ہے۔ ورلڈ کپ میں پاکستان بامقابلہ نیدرلینڈ سعود شکیل کی شاندار 50۔ آئی سی سی مینس ورلڈ کپ کے دوسرے میچ میں نیدرلینڈ کے خلاف پاکستان کی تیسری وکٹ 38 رنز پر گر گئی، جس کے بعد رضوان اور سعود نے ٹیم کو سنبھالا۔ حیدرآباد دکن میں کھیلے جا رہے آئی سی سی مینس کرکٹ ورلڈ کپ میں ٹیم پاکستان نے اپنی مہم کا آغاز آج سے کیا، جہاں نیدرلینڈ نے پاکستان کے خلاف ٹاس جیت کر پہلے فیلڈنگ کا فیصلہ کیا۔ پاکستان کی جانب سے اننگز کا آغاز اوپننگ بیٹسمین فخر زمان اور امام الحق نے کیا، تاہم پاکستانی بیٹسمین اننگ کے آغاز سے ہی نیدرلینڈ بالرز کا سامنا کرنے میں مشکل کا شکار رہے۔ فخر زمان 12، کپتان بابر اعظم 5 اور امام الحق 15 رنز بنا کر کیچ آؤٹ ہو گئے۔
अमेरिका ने भारत से सिफारती ताल्लुकात में कमी का इशारा दे दिया। अमेरिकी अखबार दी पोलेक्टिव के मुताबिक अमेरिकी सफ़ीर ने कहा कि अमेरिका को गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए भारत के साथ राब्ता मुनक़ता करना होगा। हरदीप सिंह तनाज़े के बायस भारत अमेरिका ताल्लुकात मज़ीद ख़राब हो सकते हैं। एरिक गॉल्डस्टीन ने कहा कि अमेरिका को भारत के साथ सिफारती ताल्लुकात महदूद करना होंगे। दूसरी जानिब तर्जुमान अमेरिकी महकमा ख़ारजा मैथ्यू मिलर ने कहा कि खालिस्तान तहरीक और सिखों के एहतजाजी मुजाहिरों को अमेरिका की हिमायत हासिल है। भारत को हरदीप सिंह कत्ल की तहकीकात में कनाडा के साथ ताउन करना होगा। और शाम में फौजी एकेडमी में पासिंग आउट परेड की तकरीब में ड्रोन हमला 100 अफराद हलाक हो गए। अरब मीडिया के मुताबिक ड्रोन हमला फौजी एकेडमी में पासिंग आउट परेड की तकरीब में किया गया। हमले में हलाक और ज़ख्मी होने वालों में फौजी अफसरान, एहलकार और शामी शहरी शामिल हैं। हमले से कुछ देर पहले ही शामी वज़ीर दिफा तकरीब में शिरकत करके वापस गए थे। शामी वज़ीर दिफा का कहना है कि हलाक होने वालों में शामी फ़ौज और शहरी शामिल हैं। हमले की जिम्मेदारी अभी किसी ग्रुप ने कबूल नहीं की है। हेडलाइंस आप जान चुके। न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद बाखबर रहने के लिए देखते रहिए SN TV ग्लोबल।